अस्सलाम वालेकुम। वेलकम है आप सबका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आप देख रहे हो जहांगीर सेज। और आज का ये जो वीडियो है ये आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, क्योंकि इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं जेके बोपी वर्सेस कास्ट। अगर आप जेके बोपी के थ्रू कोई कोर्स करते हो तो उसमें आपको आगे क्या फ्यूचर देखने को मिलेगा। कास्ट के अंडर आप अगर कोई कोर्स करते हो तो किस कोर्स में आपको अच्छा आगे स्कोप देखने को मिलेगा। वीडियो को पूरा एंड तक देखना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, आप हमारे साथ टेलीग्राम पे जुड़ सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, या आप हमें इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हो, वो लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि अगर आप जेके बोपी के थ्रू कोई डिग्री करते हो या अगर आप कास्ट के थ्रू कोई भी यूजी डिग्री करते हो तो आपको सिंपली एक डिग्री मिलेगी और आप किसी भी एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल बन जाओगे। आप आईएएस के लिए एलिजिबल बन जाओगे, आप केएस के लिए एलिजिबल बन जाओगे, या जेके एसएसबी के लिए भी आप एलिजिबल बन जाओगे। यानी कि जितने भी ग्रेजुएटेड लेवल पोस्ट्स हैं उन सभी पोस्ट्स के लिए आप पहले एलिजिबल बन जाओगे। चाहे आपने कास्ट के अंडर कोई यूजी डिग्री की तो आप हर किसी ग्रेजुएटेड पोस्ट के लिए एलिजिबल बन जाओगे। जेके बोपी के थ्रू अगर आप बीएससी कोर्सेज करते हो तो आप ग्रेजुएटेड लेवल पोस्ट्स के लिए एलिजिबल बन जाओगे। लेकिन अगर आप जेके बोपी के थ्रू डिप्लोमा कोर्सेज करते हो तो आप ग्रेजुएटेड लेवल पोस्ट्स के लिए एलिजिबल नहीं बन जाओगे। तो ये तो हुई बात कि क्या एलिजिबिलिटी आपको इसमें रहेगी। अगर आप बोपी के थ्रू अगर आप डिग्री कर सकते हो तो क्या स्कोप देखने को मिलेगा। ये तो हमने जनरल में बताया आपको कि जनरल में आप किस किस के लिए एलिजिबल बन जाओगे। अगर हम अब पर्टिकुलर बात करते हैं, यानी कि हम पर्टिकुलर फील्ड में, फॉर एग्जांपल आप नर्सिंग करना चाहते हो, उस नर्सिंग में आगे क्या स्कोप है। कोई हॉर्टिकल्चर करना चाहता है कास्ट के थ्रू, उस पर्टिकुलर फील्ड में फिर आगे क्या स्कोप है, तो यही हम इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। अगर हम जनरल को छोड़ते हैं, फॉर एग्जाम्पल आप जेके एसएसबी के लिए एलिजिबल बन जाओगे, आईएएस के लिए एलिजिबल बन जाओ, अगर हम उन कोर्सेज को छोड़ दें, हम पर्टिकुलर कोर्स की बात करते हैं, उस पर्टिकुलर कोर्स के बाद आपको क्या उस फील्ड में स्कोप देखने को मिलेगा, तो वही हम आप डिस्कस करने वाले हैं। ये आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। सबसे पहले अगर हम कास्ट की बात करते हैं तो अगर आप उस कास्ट के थ्रू बीबीएससी करते हो तो उसमें गवर्नमेंट पोस्ट्स भी आते हैं। तो यानी कि गवर्नमेंट पोस्ट्स आते हैं, पहली प्रेफरेंस हम गवर्नमेंट सेक्टर को ही देते हैं, उसके बाद हम प्राइवेट सेक्टर में जाते हैं। लेकिन बीबीएससी में क्या है कि अगर आपको गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब नहीं मिलता है, आप प्राइवेट भी कर सकते हो या खुद का भी आप लैब वगैरह खोल सकते हो, क्लिनिक वगैरह आप खोल सकते हो अगर आप बीबीएससी करते हो। तो यानी कि बीबीएससी करने के बाद आप कहीं ना कहीं पे सेटल हो जाओगे। यानी कि आपकी जो डिग्री है इसमें आपका फ्यूचर है, अच्छा फ्यूचर है। क्योंकि अगर आप देखोगे इसमें उतनी कंपटीशन भी इसमें नहीं है उतना बीबीएससी में। आप देखो 100 स्टूडेंट्स हर साल कास्ट के थ्रू बीबीएससी के लिए सिलेक्ट होते हैं, तो उतना कंपटीशन नहीं है। अगर आप बाकी कोर्सेज की तरफ देखोगे, आप अगर बोपी में नर्सिंग की तरफ देखोगे, कितने बच्चे हैं जो PMSSS के थ्रू भी जाते हैं, बोपी के थ्रू भी जाते हैं, प्राइवेट भी जाते हैं। तो यानी कि बीबीएससी में अच्छा स्कोप है और डिमांड इसकी अच्छी भी है, और इसमें इतनी सैचुरेशन लेवल भी नहीं है। बीबीएससी इज़ वन ऑफ द बेस्ट कोर्सेज। अगर आप खुद भी सोचोगे, अगर आप खुद भी एनालिसिस थोड़ा बहुत करोगे तो बीबीएससी में उतना कंपटीशन नहीं है। हम क्या सोचते हैं, हम सोचते हैं कि कोई स्टूडेंट ये कोर्स कर रहा है, हम भी इसी के पीछे भागेंगे। आप देखो नर्सिंग का क्या हाल है, एक स्टूडेंट नर्सिंग करता है, सभी इसी के पीछे भाग गए कि अब बस नर्सिंग करनी है, नर्सिंग करनी है। थोड़ा बहुत खुद भी एनालिसिस करना पड़ता है, खुद भी सोचना पड़ता है। आप देखो बीबीएससी में खाली 100 स्टूडेंट्स जो है वो कास्ट के थ्रू जाते हैं बीबीएससी के लिए। अगर आप फिर PMSSS में भी देखोगे, उसमें भी उतने ज़्यादा स्टूडेंट्स नहीं जाते, खाली 2 कॉलेज से। आप देखोगे कितने कम स्टूडेंट्स बीबीएससी करते हैं। तो जब आपके कल पोस्ट निकलेगा तो उसमें कम ही स्टूडेंट्स जाएंगे। तो इसमें गवर्नमेंट सेक्टर में भी इसकी अच्छी डिमांड है, प्राइवेट में भी अच्छी डिमांड है, और कम स्टूडेंट जो है वो बीबीएससी करते हैं। अगर हम बाकी कोर्सेज की तरफ चलते हैं, हम हॉर्टिकल्चर की तरफ चलते हैं, एग्रीकल्चर की तरफ चलते हैं, सेरीकल्चर है, बाकी कोर्सेज हैं, तो इनमें क्या है कि इनमें आपको गवर्नमेंट सेक्टर में पोस्ट्स इनके आते हैं, लिमिटेड ही पोस्ट्स आते हैं, ज़्यादा भी पोस्ट्स नहीं आते हैं। लेकिन प्राइवेट में इनका उतना स्कोप नहीं है। अगर हम कास्ट कोर्सेज की बात करते हैं, एक्सेप्ट बीबीएससी, वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वगैरह उनकी मैं बात नहीं कर रहा हूँ, मैं हॉर्टिकल्चर, सेरीकल्चर, फिशरीज़, इन कोर्सेज़ की मैं बात कर रहा हूँ। तो इनमें आपको उतना आगे प्राइवेट सेक्टर में स्कोप नहीं देखने को मिलेगा। गवर्नमेंट सेक्टर में पोस्ट्स आते हैं, लेकिन उतने भी पोस्ट्स इसके गवर्नमेंट सेक्टर में नहीं आते। प्राइवेट में इनका उतना स्कोप नहीं है। यानी कि आप इन कोर्सेज को करने के बाद एक डिग्री लोगे, पोस्ट्स आए तो उसमें जा सकते हो, या इस पर्टिकुलर फील्ड के अलावा आप जनरल में भी जा सकते हो। आप
SSB کے لیے ایلیجیبل بن جاؤ گے, IAS KS کے لیے ایلیجیبل بن جاؤ گے, جو میں نے پہلے ہی آپ کو بتایا. تو تھوڑا آئیڈیا آپ کو اس کاسٹ کا آیا. اگر ہم اس طرف چلتے ہیں, BOPE کی طرف چلتے ہیں, تو جو BOPE کے BSc کورسز ہے, یا اگر ہم ڈپلوما کورسز کی بھی بات کرتے ہیں, تو اگر آپ کوئی BOPE کے تھرو کوئی کورس کرتے, اس میں زیادہ تر ٹیکنیکل کورسز ہی ہوتے ہیں, پیرامیڈیکل کورسز ہی ہوتے ہیں. تو ان کورسز کی جو ڈیمانڈ ہے وہ اچھی ہے. پرائیویٹ سیکٹر میں ان کی زیادہ تر ڈیمانڈ ہے, اور گورنمنٹ سیکٹر میں بھی اچھی ڈیمانڈ ہے. ابھی لمیٹیڈ ہی پوسٹز آتے ہیں, لیکن اگر آپ دیکھو گے کہ ہمارا جو ہیلتھ ہے وہ کتنا دن بہ دن جو ہمارا ہیلتھ ہے وہ خراب ہی ہوتا جا رہا ہے, کیونکہ ہم اپنی ہیلتھ کا اتنا کیئر نہیں کرتے ہیں. تو اس کی جو ڈیمانڈ ہے, اگر آپ JK BOPE کے تھرو کوئی کورس کرتے ہو, تو ان کی جو ڈیمانڈ ہے وہ آگے اچھی ہی ہے, یعنی کہ ان کی ڈیمانڈ کم نہیں ہونے والی. ان کا جو اسکوپ ہے وہ پرائیویٹ میں بھی اچھا ہے, ان کا جو اسکوپ ہے گورنمنٹ میں بھی اچھا ہے. گورنمنٹ میں بھی ان کے پوسٹز آتے ہیں, ابھی لمیٹیڈ ہی آتے ہیں, لیکن آگے ان کے جو پوسٹز ہیں وہ زیادہ ہی آنے والے ہیں, یعنی کہ ان کی جو ڈیمانڈ ہے وہ آگے بڑھنے ہی والی ہے اگر آپ BOPE کے تھرو کوئی کورس کرتے ہو. لیکن میں آپ کو ایک سجیشن دوں گا, ڈپلوما سے بیٹر ہے BSc, یہ ایک سجیشن ہے میری. تو ہم اپنے ٹاپک پہ آتے ہیں. جو BOPE کے تھرو کورس ہے, ان میں ڈیمانڈ اچھی ہے, آگے بھی اچھی ہے, اور آج بھی اگر ہم دیکھیں گے کہ پرائیویٹ میں اچھی ہے, لیکن گورنمنٹ میں ابھی لمیٹیڈ ہی پوسٹز آتے ہیں, کیونکہ ابھی ہمارا جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے وہ اتنا ابھی اچھا نہیں ہے. تو آگے ہم امید کرتے ہیں کہ اچھا ہی ہوگا, اس میں ڈیولپمنٹ وغیرہ ہوگی ہمارے ہیلتھ سیکٹر میں. تو ان کی جو ڈیمانڈ ہے وہ آگے بڑھنے ہی والی ہے, کم نہیں ہونے والی ہے. لیکن آپ کو دوسری طرف دیکھنا ہوگا, جو BOPE کے تھرو آپ کوئی کورس کرتے ہو, پیرامیڈیکل کورس کرتے ہو یا نرسنگ کرتے ہو, تو آپ کو یہاں پر دیکھنا ہے کہ سیچوریشن لیول بھی آپ کو دیکھنا پڑے گا. یعنی کہ سیچوریشن لیول سمپلی مطلب کہ زیادہ کورسز زیادہ اسٹوڈنٹ ایک پرٹیکولر کورس کو کرتے ہیں. آپ نرسنگ کا لے لو, آپ دیکھو کتنے اسٹوڈنٹ نرسنگ کرتے ہیں. تو اس میں سمپل یہ ہے کہ آپ کو سیچوریشن لیول بھی دیکھنا ہوگا. آپ نرسنگ کا ہی دیکھ لو, نرسنگ میں کتنے اسٹوڈنٹ جاتے ہیں, BOPE کے تھرو بھی کتنے اسٹوڈنٹ جاتے ہیں, PM-SSS کے تھرو, JK-SSS کے تھرو, یا پرائیویٹ بھی کتنے اسٹوڈنٹ جاتے ہیں. ڈیمانڈ آگے ہے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ سبھی اسٹوڈنٹ, جتنے بھی اسٹوڈنٹ ایک کورس کو کرے گے ان سبھی کو پھر ہم سیٹل کریں گے. لیکن آپ کو یہ بھی دیکھنا ہوگا. دوسری طرف اگر آپ ریڈیالوجی کا دیکھو گے, جو کہ پیرامیڈیکل کورس میں آتا ہے, تو ریڈیالوجی میں بھی کشمیر میں اتنا اسکوپ نہیں ہے, کیونکہ اس میں اگر آپ دیکھو گے, اگر آپ خود لیب وغیرہ کھولو گے تو اس میں آپ کو بہت انویسٹ کرنا ہوگا. دوسری طرف اگر آپ ریڈیالوجی کرو گے, اس کے بعد آپ کو ایک ڈاکٹر کو, جو کہ سلیکٹڈ ڈاکٹر ہوگا, اسپیشلسٹ ڈاکٹر ہوگا, اس کو آپ نے اپنے ساتھ رکھنا ہے, کیونکہ آپ خود اتنا انالیسز نہیں کر پاؤ گے, کیونکہ اتنا ایجوکیشن آپ نہیں لوگے. جب آپ ایک ڈگری کرو گے, ریڈیالوجی ڈگری, تو یہ بھی آپ کو دیکھنا ہوگا کہ کس میں اچھا اسکوپ ہے, پیرامیڈیکل میں بھی کس میں اچھا اسکوپ ہے, سیچوریشن لیول کس میں بھی کم ہے. اگر ہم MLT کی بات کرتے ہیں, اس میں بھی اچھا اسکوپ ہے, ٹھیک اسکوپ ہے اس میں. آپ باقی کورس کرو, فارمیسی دیکھ لو, فارمیسی بھی ٹھیک ہے, لیکن اس میں بھی سیچوریشن لیول ہے. تو اس ویڈیو کا میرا ایک ہی مقصد تھا کہ آپ کو تھوڑا بہت ایک آئیڈیا دینا ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے. تو اگر آپ نے اس ویڈیو کو پورا دیکھا, آپ نے تھوڑا بہت اس کورس کو, اس ویڈیو کو سمجھنے کی کوشش کی, تو مجھے لگتا ہے کہ آپ کو کنفیوژن نہیں ہوگا. اگر آپ کو کنفیوژن ہوگا بھی, میں نے آپ کو ایک آئیڈیا دیا کہ کیسے آپ نے دیکھنا ہے, کیا آپ نے کرنا ہے. تو ابھی آپ کے پاس ٹائم ہے, ابھی JK BOPE کی کاؤنسلنگ بھی سٹارٹ نہیں ہوئی ہے. تو ابھی آپ کسی, جو آپ کا ایلڈر ہوگا, یا آپ کا کوئی بردر وغیرہ ہوگا, یا کوئی آپ کا ریلیٹو ہوگا جو ان پوسٹس پہ ہے, تو ان سے بھی آپ بات کر سکتے ہو. ایسا نہیں ہے کہ خالی مجھے ہی پتہ ہوگا ہر کچھ, ایسا نہیں ہے. مجھے ہر کسی چیز کے, ہر کسی فیلڈ میں مجھے انفارمیشن ہوگی, ہر کسی فیلڈ کی ایجوکیشن ہوگی, ایسا نہیں ہے. آپ خود بھی آپ انالیسس کر کے دیکھ سکتے ہو, آپ کسی اور سے پوچھ سکتے ہو, تو وہ بھی بیٹر آپ کے لیے رہے گا. میری سجیشن یہی ہے کہ ابھی آپ کے پاس ٹائم ہے, ابھی کاؤنسلنگ آپ کی سٹارٹ نہیں ہوئی ہے, یا PM-SSS کی بھی اس ٹائم پہ رجسٹریشن چل رہی ہے. تو آپ خود بھی انالیسس کرنا, کسی اور کو بھی پوچھنا, اپنے ایلڈرس کو پوچھنا, یا کوئی ریلیٹو وغیرہ ہوتا ہے تو ان کو بھی پوچھ کے رکھنا چاہیے, کہ تاکہ پھر آگے آپ کا جو ہے وہ فیوچر بھی اچھا ہو. تو آپ کو ان چیزوں کا بھی خیال رکھنا ہوگا. ملتا ہے کسی اگلی ویڈیو میں. کوئی بھی ڈاؤٹ رہا ہوگا کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہو. تو اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو.